बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 25 अप्रैल 2026 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की इस्लामाबाद आमद। अमरीकी वफ़द जो है सुबह पाकिस्तान के लिए रवाना होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची इस्लामाबाद पहुँच गए। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ताहिर इंदराबी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी बयान में कहा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास जो अराग़ची हैं उनकी सरबराही में ईरानी वफ़द इस्लामाबाद पहुँच गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के इस्तकबाल नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार, फील्ड मार्शल जो हैं और दीगर आला ओहदेदारान ने किया। पाकिस्तान रवानगी से पहले समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पोस्ट में ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने बताया कि इस्लामाबाद, मस्कत, मॉस्को के बर वक्त दौरे पर रवाना हो रहा हूँ। उन्होंने कहा दौरों का मकसद शराकतदार मुल्कों के साथ दो तरफ़ा अमूर पर करीबी रब्ता और मुशावरत है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हमारे पड़ोसी ममालिक हमारी अव्वलीन तरजीह है। ईरान खित्ते में ताउन, राब्तों और सफारती मुशावरत को फ़रोग़ देने का ख्वाहिशमंद है। दूसरी तरफ जो है स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर जो हैं वो पाकिस्तान के लिए रवाना हो रहे हैं। उन्होंने ये बात फॉक्स न्यूज़ जो है उससे गुफ्तगू के दौरान बताई, जो वाइट हाउस की तर्जमान कैरोलिन लेविट है। कैरोलिन लेविट का मज़ीद कहना है कि अमरीकी वफ़द में शामिल दोनों शख्सियात मुज़ाकरात के लिए हफ्ते की सुबह रवाना होंगी। वाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी की कैरोलिन लेविट ने फॉक्स न्यूज़ को बताया कि अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ईरान के साथ होने वाले नए मुज़ाकराती दौर में शिरकत नहीं करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा अगरचे इस मरहले पर जेडी वेंस और अमरीकी नुमाइंदे जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ के साथ शामिल नहीं होंगे, लेकिन वो वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और दीगर अहदेदारों के साथ इंतज़ार में रहेंगे। कुवैत का फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल। कुवैत एयरवेज़ और जज़ीरा एयरवेज़ की कई रूट्स पर फ़्लाइट्स बहाल कर दी गई। कुवैत एयरवेज़ ने अपनी फ़ज़ाई हदूद दोबारा खोलने के बाद बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली का अमल शुरू कर दिया, जिसके तहत कुवैत एयरवेज़ और जज़ीरा एयरवेज़ ने मुख्तलिफ़ मकामात के लिए परवाज़ें दोबारा शुरू करने का ऐलान किया है। कतर एयरवेज़ इतवार से कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल नंबर 4 से 17 मुख्तलिफ़ मकामात के लिए परवाज़ें ऑपरेट करेगी। इसी तरह जज़ीरा एयरवेज़ ही टर्मिनल 5 से 9 मकामात के लिए अपनी सर्विस दोबारा शुरू कर रही है। सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक फ़ज़ाई हदूद की बहाली एक मरहलावार मनसूबे के तहत की जा रही है, ताकि मुकम्मल ऑपरेशन की तरफ बतदरीज तौर पर वापसी मुमकिन बनाई जा सके। याद रहे कि खित्ते में कशीदगी के बायस 28 फरवरी को कुवैत ने अपनी फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी थी, जिसके बाद कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट और उसके इतराफ़ पर कई बार असरात भी देखे गए। फ़ज़ाई बंदिश के दौरान जज़ीरा एयरवेज़ ने आर्ज़ी तौर पर अपनी परवाज़ें सऊदी अरब के शहरों अल कसीमा और दमाम हैं वहाँ से ऑपरेट की थी। सऊदी अरब जो है उस वहाँ पर मुलव्वस जो है कत्ल में इश्तहारी मुजरम 5 साल बाद गिरफ्तार कर लिया गया। पाकिस्तान के शहर डेरा गाजी खान पुलिस ने शहरी अब्दुल के कत्ल में मुलव्वस इश्तहारी मुजरम को 5 साल बाद गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान के मुताबिक गिरफ्तार होने वाला मुल्ज़म अब्दुल हफीज़ तवील अरसे से कानून की गिरफ्त से बचने के लिए सऊदी अरब में रूपोश था। उन्होंने मज़ीद बताया कि मुल्ज़म अब्दुल हफीज़ कत्ल करने के बाद जो है मुल्क से फ़रार होकर सऊदी अरब में छुप गया था। पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा लिया। रेड वारंट के इजरा के बाद मुतल्लिका इदारों के साथ रब्ता कायम किया, जिसके नतीजे में मुल्ज़म को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस हुकाम का कहना था ये कार्रवाई डेरा गाजी खान पुलिस की पेशा वराना सलाहियतों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी का वाज़ेह सबूत है। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार मुल्ज़िम को कानूनी कार्रवाई के लिए मुतल्लिका अदालत में पेश किया जाएगा, जबकि मुकदमे की मज़ीद तफ्तीश भी जारी है ताकि इस केस के दीगर पहलुओं को सामने लाया जा सके। आर्टिमस 2 मून मिशन में सऊदी अरब का नुमाया किरदार। मक्का एजुकेशन अथॉरिटी के ज़ेरे एहतमाम मुनक़्क़द किए जाने वाले वर्चुअल सेमिनार में 1000 से ज़ायद अफराद ने हिस्सा लिया, जहां नासा के हालिया मून मिशन में सऊदी अरब के किरदार को उजागर किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक इस सेशन का नाम सऊदी अरेबिया टूवर्ड स्पेस कंट्रीब्यूशन टू द आर्टिमस 2 मिशन था, जिसमें फल्कियात और स्पेस साइंस के माहिरीन ने शिरकत की। शुरा में किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी के कॉलेज ऑफ एस्ट्रोनॉमी एंड स्पेस साइंसेज के फैकल्टी मेंबरान डॉक्टर आई सुलेमान अल रहेली और डॉक्टर समीरा अल हरबी शामिल थे। साइंसदानों ने इंसानी खलाई परवाज़ों की तरक्की पर एक तफसीली प्रेजेंटेशन दी, स्पेस में सफ़र की तारीख का जायज़ा लिया और नासा के हालिया आर्टिमस 2 मिशन पर बात की। सऊदी अरब में ज़ालाबारी के साथ मूसलाधार बारिश की तवक्को। नेशनल सेंटर फॉर मेट्रोलॉजी NCM ने जो है खबरदार किया है कि सऊदी अरब में दरमियाने दर्जे से लेकर तेज़ बारिश और गरज का सिलसिला जारी रहेगा, जिसके बाद सैलाबी रेलों, ओले पड़नों और रेत के तूफान का खदशा सऊदी अरब भर में रहेगा।
عرب نیوز کے مطابق خراب موسم مشرقی کی صوبے حدود شمالیہ الجوف حائل قسیم ریاض میں اثر انداز ہو سکتا ہے۔ ماہرین موسمیات نے مغربی اور جنوبی پہاڑی علاقوں جن میں مدینہ، مکہ، بہا، سیر اور جازان بھی شامل ہے وہاں خطرے کا الرٹ جاری کیا ہے۔ تبوک اور نجران میں ہلکے سے معتدل طوفانوں کی پیشگوئی کی جا رہی ہے، جبکہ رات اور صبح سویرے کے وقت دھند کی وجہ سے کئی علاقوں میں حد نگاہ متاثر ہو سکتی ہے۔ سول ڈیفنس کے جنرل ڈائریکٹر نے عوام سے التماس کی ہے کہ وادیوں اور سیلابی خطرے والے علاقوں سے دور رہیں، کیونکہ خشک وادیاں منٹوں میں ہی طوفانی ریلوں کی شکل اختیار کر سکتی ہیں۔ عوام سے گزارش کی گئی ہے کہ وہ آفیشیل جو ویدر اپلیکیشنز ہیں اس کو دیکھتے رہیں۔ موسم کی یہ خرابی غیر معمولی موسمی سلسلے کا حصہ ہے، جس کی وجہ سے بعض صورتوں میں بارش کی شرح 160% سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہے۔ ماہرین موسمیات اس شدت کی وجہ سے اس جیٹ سٹریم کو قرار دے رہے ہیں جو بحیرہ ہند جو ہے وہاں سے بھرپور نمی کو کھینچ کر جزیرہ نما عرب میں لا رہے ہیں۔ جو اس کے علاوہ جاری بارشوں کا سلسلہ جو ہے جو 20 اپریل سے شروع ہوا تھا، اس کی وجہ سے نشیبی علاقوں میں پہلے ہی جو ہے صورتحال جو سیلابی ہے وہ پیدا ہوئی تھی، جبکہ ریاض اور مشرقی صوبے میں شدید بارشوں سے پہلے چلنے والی گرد آلود ہواؤں کی وجہ سے حد نگاہ شدید متاثر رہی ہے۔ سمارٹ گرین الادابی انیشیٹو کے تحت 5000 پودے لگائے گئے۔ جازان میونسپلٹی نے الادابی کمشنری میں بڑے پیمانے پر شجرکاری مہم کا آغاز کیا ہوا ہے۔ علاقے کے مناظر کو خوبصورت بنانے اور سبزے میں اضافے کے لیے الادابی بلدیہ کے تعاون سے 5000 سے زائد پودے لگائے گئے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق بلدیہ نے سمارٹ گرین الادابی انیشیٹو کا آغاز کیا، جس کا مقصد زیادہ سے زیادہ پودے اگانا ہے۔ اس سلسلے میں الادابی بلدیہ کے ڈائریکٹر انجینئر ولید موافق کا کہنا تھا کہ علاقے کو سرسبز بنانے کے لیے عوامی مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ مہم کے تحت مختلف مقامات پر پودے لگائے جا رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سبزے سے نہ صرف ماحولیاتی توازن بہتر بلکہ علاقے کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ گورنر ریاض کا پارک میں کرنٹ لگنے سے بچے کی ہلاکت پر تحقیقات کا حکم۔ گورنر ریاض شہزادہ جو فیصل بن بندر بن عبدالعزیز جو ہے انہوں نے حرملہ جو کمشنری ہے وہاں پر بچے میں جو پارک میں کرنٹ لگنے سے ہلاکت ہونے کا نوٹس لیتے ہوئے وسیع پیمانے پر تحقیقات کا حکم دے دیا۔ سبق نیوز کے مطابق کرنٹ لگنے کا حادثہ منگل کو حرملہ کمشنری کے الشلال پارک میں پیش آیا تھا، جہاں بچہ جو تھا اپنے گھر والوں کے ساتھ تفریح کے لیے گیا تھا۔ ذرائع کے مطابق بچہ اپنے بھائی کے ساتھ کھیل رہا تھا کہ ناقص بجلی کی وائرنگ کی زد میں آ گیا، جس میں کرنٹ موجود تھا۔ غیر محفوظ وائرنگ سے کرنٹ لگنے سے بچہ شدید زخمی ہوا، جسے ابتدائی طبی امداد فراہم کی گئی، تاہم وہ ہاسپٹل پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ گیا۔ بچے کے والد ابو سکیہ نے متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا کہ وہ حادثے کی تحقیقات کریں، کیونکہ عوامی مقام پر ناقص وائرنگ کا ہونا غلطی نہیں غفلت ہے۔ اس حوالے سے گورنر ریاض نے بھی واقعے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات کا حکم جاری کرتے ہوئے ذمہ دار کا کڑا احتساب کرنے کی ہدایت کی ہے۔ باہم جڑی ہوئی مراکشی بچیاں آپریشن کے لیے ریاض پہنچ گئیں۔ جڑی ہوئی مراکشی بچیاں سیامی، سجی اور زہی اپنے والدین کے ساتھ مراکش کے شہر جو ہے کاسا بلانکا سے ریاض پہنچ گئی۔ بچوں کو ایئرپورٹ سے ہی خصوصی انتظامات کے تحت شاہ عبداللہ اسپیشلسٹ ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا۔ سبق نیوز کے مطابق بچیوں کو الگ کرنے کے لیے ڈاکٹروں کی ٹیم ان کا تفصیلی معائنہ کرنے کے بعد آپریشن کا آغاز کرے گی۔ مراکش سے سعودی عرب روانگی کے انتظامات کاسا بلانکا میں سعودی عرب کے سفیر ڈاکٹر سامی الصالح نے کیے۔ انہوں نے نیک تمناؤں کے ساتھ بچیوں اور ان کے والدین کو رخصت کیا۔ اس کے علاوہ شاہ سلمان ہیومینٹیرین ریلیف کے نگران اعلیٰ ڈاکٹر عبدالعزیز جو ہے الربیہ نے اعلیٰ قیادت جو ہے ان کے انسان دوست اقدامات کو سراہا، جو ضرورت مندوں کی مدد کے لیے سعودی عرب کے عزم کی عکاسی کرتے ہیں۔ دوسری جانب بچیوں کے والدین نے بھی سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت کا خصوصی شکریہ ادا کیا، جن کے مثالی تعاون کی وجہ سے بچیوں کے آپریشن کی جلد منظوری اور تمام مراحل کو ممکن بنایا گیا۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم۔